अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पाक नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। नजरीन कराम, सुरयानी ज़ुबान में उसका नाम अज़ाज़ील और अरबी ज़ुबान में हारिस था। जब उसने हुक्म इलाही से इनकार किया तो उसका नाम इब्लीस हुआ, जिसके मानी हैं भलाई से दूर होना और रहमत इलाही से नाउमीद होना। उसका एक नाम शैतान भी है, जिसके मानी हैं हक से दूर होने वाला, हलाक होने वाला और जल जाने वाला। हज़रत काब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इब्लीस 40,000 साल तक जन्नत का खाजिन रहा और 80,000 साल तक फरिश्तों के साथ रहा। 20,000 साल तक उसने फरिश्तों को वाज किया। 30,000 साल तक फरिश्तों और 1,000 साल तक रूहानियन फरिश्तों का सरदार रहा और 14,000 साल तक अर्श के गिर्द तवाफ करता रहा। आसमान दुनिया में उसका नाम आबिद, दूसरे आसमान में जाहिद, तीसरे आसमान में आरिफ, चौथे आसमान में वली, पांचवें आसमान में मुत्तकी, छठे आसमान में खाजिन, सातवें आसमान में अज़ाज़ील लिखा था और लोहे महफूज में उसका नाम इब्लीस लिखा था और ये अपने अंजाम से गाफिल था। अल्लाह अकबर। इब्लीस इस कदर इबादत गुजार और इतने आला मकाम पर फायज होने के बावजूद अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर का शिकार हुआ और खुदाए रहमान की नाफरमानी और उसके मुकर्रब बंदे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बेअदबी में मुब्तला होकर अपनी इबादत और रियाजत का सवाब ज़ाय कर बैठा। मकाम व मनसब से भी महरूम हुआ और हमेशा के लिए अज़ाब जहन्नम का हकदार ठहरा। मनकूल है कि इब्लीस का ये अंजाम देखकर हज़रत जिब्राईल और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम रोने लगे तो रब ताला ने सब कुछ जानने के बावजूद दरियाफ्त फरमाया कि तुम क्यों रोते हो। दोनों ने अर्ज़ की कि ऐ हमारे रब, हम तेरी खुफिया तदबीर से डरते हैं। इरशाद फरमाया कि तुम इसी हालत पर रहना, यानी कभी अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर से बेखौफ ना होना। इसी तरह एक और रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा कि काबा मुशर्रफा के पर्दे से लिपटे निहायत गिरियाओ जारी के साथ बारगाह इलाही में ये दुआ कर रहे हैं, यानी ए अल्लाह, कहीं मेरा नाम नेकों की फहरिस्त से निकाल न देना और कहीं मेरा जिस्म अहले अता के ज़ुमरा से निकाल कर अहले अताब के ग्रोह में शामिल न फरमा देना। जब गुनाहों से मासूम और बारगाह इलाही के मुकर्रब तरीन फरिश्ते अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर से इस कदर डरते हैं तो गुनाहों में लिथड़े हुए मुसलमान को तो कहीं ज़्यादा डरना और अपने अंजाम के बारे में फ़िक्रमंद होना चाहिए। कुरान करीम में इब्लीस की ज़ुर्रियत का जिक्र हुआ है। बाज़ मुफस्सिरीन का ये कहना है कि इससे मुराद इब्लीस की पैरवी करने वाले हैं और बाज़ के नज़दीक इससे मुराद इब्लीस की औलाद है। हज़रत कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि इब्लीस निकाह करता है और इसकी वैसे ही नस्ल चलती है जैसी इंसानों की नस्ल चलती है। अहादीस में बाज़ शैतानों के खुसूसी नाम भी बयान हुए हैं, जैसा कि वज़ू के दौरान वसवसे डालने वाले शैतान का नाम वुल्हान है। तिलावत कुरान के दौरान वसवसे डालने वाले शैतान को खंजब कहा जाता है। नींद की हालत में ख्यालात डालने वाले शैतान का नाम लहब है और इनके अलावा रिवायात और अक़वाले उलमा में बाज़ शैतानों के नाम अजदा, अशहब, हबाब, दासम, सबर, विस्वास और खन्नास वगैरह भी मज़कूर हैं। इब्लीस किसी को गुनाह और कुफ्र गुमराही पर मजबूर नहीं कर सकता, बल्कि सिर्फ उसके दिल में वसवसा डालकर उसे बहकाने की कोशिश कर सकता है और जो लोग उसकी पैरवी करते हैं वो अपने इख्तियार से ही करते हैं। इसी वजह से एक आयत में विजाहत है कि क़यामत के दिन इब्लीस कहेगा कि तुम पर कोई ज़बरदस्ती नहीं थी मगर यही कि मैंने तुम्हें बुलाया तो तुमने मेरी मान ली। नीज़ जो खुद ही उसकी तरफ माइल होता और उसे दोस्त बनाता है, वही उसके वसवसों का असर कबूल करता है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है कि बेशक उसे उन लोगों पर कोई काबू नहीं
جو ایمان لائے اور اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اس کا قابو تو انہی پر ہے جو اس سے دوستی کرتے ہیں اور وہ جو اس کو شریک ٹھہراتے ہیں۔ لہٰذا اس فریبی سے ہر مسلمان کو ہر وقت ہوشیار رہنا چاہیے اور اس کے بہکاوے میں آنے سے بچنے کی سخت ضرورت ہے۔ شیطان اور اس کے پیروکار، خواہ وہ انسان ہوں یا جنات، سبھی جہنم میں جائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان سے جہنم کو بھر دے گا۔ حدیث پاک میں ہے کہ نبی صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم اور جنت میں مباحثہ ہوا تو جہنم نے کہا کہ مجھ میں جبار اور متکبر لوگ داخل ہوں گے۔ جنت نے کہا کہ مجھ میں کمزور اور مسکین لوگ داخل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے جہنم سے فرمایا کہ تم میرا عذاب ہو، میں جس کو چاہوں گا تمہارے ذریعے عذاب دوں گا۔ جنت سے فرمایا کہ تم میری رحمت ہو، میں تمہارے ذریعے جس پر چاہوں گا رحم کروں گا، اور تم میں سے ہر ایک کو پر ہونا ہے۔ یاد رہے کہ کفار ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے اور جو گناہ گار مومن دوزخ میں جائیں گے وہ عارضی طور پر وہاں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ابلیس کی پیروی کرنے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ ابلیس کا دنیاوی انجام یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی بارگاہ سے ذلیل و رسوا کر کے نکال دیا، خود بھی اس پر لعنت فرمائی اور قیامت تک کے لیے مخلوق کی لعنت کا طوق اس کے گلے میں ڈال دیا۔ اس کی حسین صورت بدل کر اسے بد شکل و روسیہ کر دیا اور اس کی نورانیت سلب کر لی، اور اخروی انجام یہ ہوگا کہ اسے اور اس کے پیروکاروں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دے گا۔ شیطان کا ابتدائی کردار بیان کر کے اسے اور اس کی اولاد کو دوست بنانے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ جنوں میں سے تھا تو وہ اپنے رب کے حکم سے نکل گیا۔ تو اے لوگو، کیا تم اسے اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں؟ ظالموں کے لیے کیا ہی برا بدلہ ہے۔ شیطان کی فتنہ انگیزی سے بچ کر رہنے کی اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں تاکید فرمائی کہ اے آدم کی اولاد، تمہیں شیطان فتنہ میں نہ ڈالے، جیسے اس نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نکال دیا، ان دونوں سے ان کے لباس اتروا دیے تاکہ انہیں ان کی شرم کی چیزیں دکھا دے۔ بے شک وہ خود اور اس کا قبیلہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھتے۔ بے شک ہم نے شیطانوں کو ایمان نہ لانے والوں کا دوست بنا دیا ہے۔ ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے رہیں اور اس میں کسی طرح سستی اور غفلت کا مظاہرہ نہ کریں۔ حدیث پاک میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان سے پناہ مانگنے میں غفلت نہ کرو، کیونکہ تم اگرچہ اسے نہیں دیکھ رہے لیکن وہ تم سے غافل نہیں۔ آخر میں شیطان سے حفاظت کی ایک دعا بھی ملاحظہ ہو۔ چنانچہ حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص رات کے وقت اپنے بستر پر جائے تو یہ کہہ لیا کرے، بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ابلیس کے حالات و واقعات میں ہمارے لیے یہ نصیحت ہے کہ عبادت و ریاضت کی بدولت خود کو اعلیٰ مقام پر فائز سمجھنے کے بجائے بارگاہ الہی میں عاجزی و انکساری کرتے رہیں اور اس کی خفیہ تدبیر سے ہر دم خوف زدہ رہیں۔ نیز ابلیس سے متعلق دی گئی ہدایات الہی پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اسے اپنا دشمن سمجھیں اور اس کے وسوسوں سے بچیں اور اس مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے رہیں۔ اے اللہ، اپنے پیارے بندے حضرت آدم علیہ السلام پر بے شمار درود و سلام اور رحمت و برکت نازل فرما اور ہمیں ان کے صدقے ان کی مبارک سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔